पाक फौज आम इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन को मतलूबा और जरूरी ताउन फराहम करेगी। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने वालों से ताकत से निपटा जाएगा। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में फैसला। कॉन्फ्रेंस में खित्ते की सूरत हाल, कौमी सलामती चैलेंज से निपटने की हिकमत अमली पर ब्रीफिंग। शुरका ने कहा, दुश्मन कुव्वतों के इशारे पर काम करने वालों और सहूलतकारों के खिलाफ ताकत से निपटा जाएगा। कॉन्फ्रेंस में स्मगलिंग, मनी लॉन्ड्रिंग, बिजली चोरी के खिलाफ जारी कार्रवाइयों का भी जायजा लिया गया। SIFC के तहत गैर मुल्की सरमायाकारी की हौसला अफजाई की कोशिशों की हिमायत। शुरका का TTP और दीगर दहशतगर्द ग्रुपों की पड़ोसी मुल्क में महफूज पनाहगाहों पर तशवीश का इजहार। दहशतगर्दों को जदीद तरीन हथियारों की दस्तियाबी पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए खतरा करार। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के जबर, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर शदीद तशवीश का इजहार। कश्मीरियों की सियासी, अखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखने का आज़म। गजा में इसराइली जंगी जराइम की मजम्मत, फलस्तीनी अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। शहदा की अजीम कुर्बानियों को जबरदस्त खराज तहसीन। शहदाए पाकिस्तान DI खान हमले के शहदा के साले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी की गई। PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी की 9 मई के 12 मुकदमों में गिरफ्तारी। साबिक वजीर खारजा अदालत में रो पड़े। शाह महमूद ने जज को हथकड़ियों में जकड़े हाथ दिखाते हुए पुलिस पर तशद्दुद का इल्जाम लगाया। PTI रहनुमा ने कहा, थानेदार ने लातें और मुक्के मारे, सख्त सर्दी में ठंडे कमरे में रखा और सोने भी न दिया। सीने में तकलीफ पर अस्पताल भी नहीं लेकर गए। एक डॉक्टर बुलाया जिसके पास सिर्फ ब्लड प्रेशर चेक करने की मशीन थी। ताकतवर तरीन शख्स ने कहा, आपको छांट कर देखा, आप साफ हैं। 9 मई में भी कोई किरदार नहीं। शाह महमूद ने जज को मुखातिब करते हुए कहा, ऊपर अल्लाह, नीचे आपका कलम है। शाह महमूद का जिस्मानी रिमांड लेने 7 थानों के SHOs अदालत पहुंचे थे। अदालत ने जिस्मानी रिमांड न देते हुए जुडिशल रिमांड पर वापस अडयाला जेल भेज दिया। महमूद की गिरफ्तारी की मजम्मत करता हूं, क्या वो अपने बयानात की मजम्मत करेंगे? आसिफ जरदारी की गिरफ्तारी पर कहते थे, इदारे अपना काम कर रहे हैं। क्या शाह महमूद ने सियासी इंतकाम पर अपना मौक़िफ़ तब्दील कर लिया? चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हमने लाहौर से भी इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है। लाहौर के अवाम के लिए ये नहीं हो सकता एक शख्स को चौथी बार मुंतखब करें या एक खिलाड़ी दोबारा बुज़दार वज़ीर आला बना दे। पीपल्स पार्टी इलेक्शन में बेहतरीन नताइज देगी। अवाम के बड़े मसले गुर्बत, महंगाई और बेरोजगारी हैं। पीपल्स पार्टी का गुर्बत, महंगाई से मुकाबला करने के लिए प्लान तैयार है। पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला आया है वो इलेक्शन कमीशन के इख्तियार पर हमले के मुतरादिफ है। ऐसा महसूस होता है जो तराजू है उसको झुकाया जा रहा है एक लाडले की तरफ। पेशावर हाई कोर्ट KPK सूबे की हाई कोर्ट है, वो किस तरीके से पाकिस्तान भर के मामले को वो उसका फैसला दे सकती है। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला इलेक्शन कमीशन के इख्तियार पर हमला है। तराजू को लाडले की जानिब झुकाया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ने PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुताल्लिक हकाइक पर फैसला दिया था। खैबर पख्तूनख्वा की अदालत कैसे मुल्क भर के मामले का फैसला दे सकती है? कौमी मसले पर सूबे की अदालत फैसला करे तो कानूनी माहिरीन को मामला उठाना चाहिए। शहबाज शरीफ का एतराज। दावा किया, खैबर पख्तूनख्वा में ऐसे उम्मीदवार इलेक्शन लड़ रहे हैं जिनकी जज के साथ रिश्तेदारी है। इंसाफ का तकाजा ये था कि जज साहब बेंच से अलग होते। लाडला कौन है? लाडला वो है जिसको अदालत में कहा जाता है गुड टू सी यू। लाडला वो है जो इदारों के हेडक्वार्टर्स और कोर कमांडर्स के घरों पर हमला कराए। ऐसे लाडले को सहूलतें और फैसले दिए जा रहे हैं। हम इलेक्शन के लिए पूरी तरह तैयार हैं। नून लीग सिंध में दोबारा ताकतवर जमात बनने जा रही है। पेशावर हाईकोर्ट का दायरा इख्तियार अपने सूबे तक है। इंतखाबी निशान के मामले पर हाईकोर्ट पूरे मुल्क का फैसला कैसे कर सकती है? मौलाना फजल रहमान ने भी सवाल उठा दिया। उम्मीदवारों के कागजात छीनना असूली तौर पर गलत करार दे दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, PTI के साथ ज्यादती नहीं हो रही, इससे प्रोजेक्ट करने पर काम हो रहा है। इंतखाबी मुहिम में मेरा कोई कारकुन जख्मी या शहीद हुआ तो जिम्मेदार इलेक्शन कमीशन होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, 2 सूबों में अमनो अमान की सूरत हाल बेहतर नहीं। तहफुजात का इजहार करने पर इलेक्शन से भागने का ताना दिया जाता है। अगर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इंतखाबात का शेड्यूल जारी करना है तो
اسلام آباد ہائی کورٹ کا سائفر کیس کی کارروائی روکنے کا حکم. جس طرح کارروائی آگے بڑھ رہی ہے مجھے تشویش ہے. جسٹس میاں گل اورنگزیب کے ریمارکس. بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر 11 جنوری تک حکم امتناع جاری کر دیا. ان کیمرہ سماعت کے خلاف درخواست پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اٹارنی جنرل سے استفسار کیا. عدالت نے کہا تھا کہ اوپن ٹرائل ہونا چاہیے تو ان کیمرہ سماعت کیوں شروع ہوئی؟ تم آ جاؤ اور تم آ جاؤ، یہ اوپن ٹرائل نہیں ہوتا. اوپن ٹرائل میں جو چاہے آ سکتا ہے. تحریری فیصلے میں لکھا سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود ٹرائل کورٹ روزانہ کی بنیاد پر سماعت کر رہی ہے. محض پروسیکیوشن کی درخواست پر اوپن ٹرائل کو ان کیمرہ نہیں کیا جا سکتا. اٹارنی جنرل نے بتایا 4 گواہان کے بیانات خفیہ ریکارڈ کرنا ملک کی سلامتی کے لیے اہم ہے. بقیہ 9 گواہان کے ان کیمرہ بیانات قانون کے مطابق نہیں، جن کا جائزہ لینا ضروری ہے. مزید سماعت 11 جنوری کو ہوگی. کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے دوران امیدواروں اور تائید کنندگان کی حفاظت یقینی بنائی جائے. کسی سیاسی رہنما یا جماعت کو بنیادی حق سے محروم نہ کیا جائے. پی ٹی آئی کی شکایت پر الیکشن کمیشن کا چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو مراسلہ. پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کیا جائے یا نہیں. چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس میں آج فیصلہ نہ ہو سکا، کل پھر مشاورت ہوگی. آج میرے والد ہیں، کل کسی اور وزیر خارجہ کے ساتھ ایسا ہوگا. والد کو ٹھنڈ میں کمرے میں زمین پر پھینک دیا گیا. آنکھ لگی تو بتیاں جلا دی گئیں. 1 منٹ کے لیے سونے نہیں دیا. شاہ محمود قریشی کی بیٹی مہربانوں کی میڈیا سے گفتگو. کہا میرے والد پر کل رات تھانے میں تشدد کیا گیا. ایس ایچ او نے بدتمیزی کی، ٹھڈے مکے مارے، ذہنی تشدد کیا. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کل تک ہمیں نہیں پتا تھا شاہ محمود پر مزید 12 مقدمات درج ہیں. نگراں حکومت تمام اقدار بھلا بیٹھی ہے. بانی پی ٹی آئی الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہیں. ہم کسی سے اتحاد نہیں کریں گے، اکیلے الیکشن لڑیں گے اور 1 سیٹ بھی خالی نہیں چھوڑیں گے. ٹکٹوں کا اعلان 1-2 روز میں کیا جائے گا. 10 مئی سانحہ کرنے والے سہولت کاروں کے ڈانڈے وہیں ملتے ہیں. اس وقت کے سہولت کار سارے کٹھے ہو رہے ہیں دوبارہ سے. یہ منصوبہ بندی کر رہے ہیں کہ الیکشن سے پہلے الیکشن کو متنازع بنایا جا سکے. سہولت کار دوبارہ اکٹھے ہو رہے ہیں. 9 مئی سانے میں ملوث افراد انتخابات کو متنازع بنانے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں. الیکشن کے دن یا اس کے بعد 9 مئی سانے کو دہرانے کی منصوبہ بندی کی جا چکی ہے. نون لیگ کے رہنما جاوید لطیف کا الزام. پی پی کے ناصر حسین شاہ کہتے ہیں تمام جماعتیں الیکشن سے راہ فرار چاہتی ہیں، ہمارے سوا انتخابات پر کوئی کھل کر بات نہیں کر رہا. پیپلز پارٹی سندھ سے کلین سویپ کرے گی. بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں بھی بڑی جماعت بن کر ابھرے گی. الیکشن میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون میں اتفاق نہ ہو سکا. ایم کیو ایم اپنی تمام روایتی نشستیں جیتنے کے لیے پرعزم. ایم کیو ایم قیادت اور شہباز شریف کے درمیان کل ملاقات طے. لیگی صدر وفد کے ہمراہ ایم کیو ایم مرکز کا دورہ کریں گے. عام انتخابات کے حوالے سے سیاسی اتحاد پر حتمی مشاورت کی جائے گی. انتخابات میں 41 دن باقی. مسلم لیگ نون کا حال گفتگو کا شکار. انتخابی مہم شروع کی، نہ انتخابی منشور کا اعلان. گزشتہ روز ہی احسن اقبال نے لوگوں سے تجاویز مانگی ہیں. مسلم لیگ نون عوامی مفاد کی کوئی بات نہ کر سکی، بس مخالفوں پر ہی حملے کر رہی ہے. پارٹی قائد نواز شریف بھی بس سیاسی ملاقاتیں ہی کر رہے ہیں، کوئی بڑا جلسہ نہ کر سکے. کیا مسلم لیگ نون کے پاس عوام کے لیے کوئی بیانیہ ہے؟ نون لیگ عام انتخابات کے لیے تیار بھی ہے یا نہیں؟ قوم کو یک طرفہ اور عجلت میں ہونے والے فیصلوں پر سخت تشویش ہے. استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین کہتے ہیں پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ حدود سے تجاوز اور عوامی امنگوں کے برعکس ہے. لاہور ہائی کورٹ پر اعتراض کرنے والے من پسند فیصلوں پر کیوں خاموش ہیں؟ انتخابی نشان کی بیساکھیوں سے لولی لنگڑی پارٹی کو دوبارہ کھڑا نہیں کیا جا سکتا.
यहाँ पर इसराइल को तस्लीम करने के लिए एक बाकायदा हुकूमत जमाई गई। बदकिस्मती से हमारे निगरान वजीर आजम को शायद सियासत के अबजद का भी पता नहीं है, लेकिन मुल्क का वजीर आजम है हमारी किस्मत। उन्होंने कहा है कि कायदे आजम ने भला कहा हो, हम उससे इख्तलाफ कर सकते हैं। कायदे आजम ने इसको नाजायज बच्चा कहा। पाकिस्तान की करारदाद में फलस्तीनियों के शाना बशाना खड़े होने का हिस्सा शामिल किया गया। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने इसराइल को नाजायज बच्चा कहा। निगरान वजीर आजम की बात इसराइल तस्लीम करने की दलील नहीं बन सकती। वो किस तरह पेंडोरा बॉक्स खोल सकते हैं? सबरा JUI मौलाना फजल रहमान कहते हैं पाकिस्तान का DNA यही है, हम दो रियासती हल नहीं मानते। निगरान वजीर आजम को सियासत का कुछ नहीं पता। वो कल ये भी कह सकते हैं कायदे आजम के दो कौमी नजरिए को नहीं मानते। इसराइल जंगी मुजरिम है, दुनिया नोटिस ले। मजलूम फ़लस्तीनी बहन भाइयों से इजहार यकजहती के लिए हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से नए साल के हवाले से किसी भी किस्म की तकरीब के इनेकाद पर मुकम्मल पाबंदी होगी। तमाम पाकिस्तानियों से भी ये गुजारिश करता हूँ नए साल के आगाज पर सादगी को मलहूज़ खातिर रखें। मजलूम फलस्तीनियों से इजहार यकजहती। निगरान वज़ीर आज़म का नए साल की तकरीबात पर पाबंदी का ऐलान। अनवारुल हक काकड़ ने खुसूसी पैगाम में कहा फलस्तीनियों पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। पूरी कौम गम और रंज का शिकार है। तमाम पाकिस्तानी मजलूम फलस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती करें। सरकारी सतह पर नए साल से मुताल्लिक कोई तकरीब नहीं होगी। तमाम शहरी नए साल की आमद को सादगी से मनाएं। फलस्तीन में खून रेजी रोकने के लिए पाकिस्तान आलमी सतह पर आवाज बुलंद करता रहेगा। फलस्तीन के लिए 2 इमदादी खेप भिजवाई जा चुकी हैं। तीसरी खेप के लिए उर्दन और मिस्र के साथ राबते में हैं। उलमा कॉन्फ्रेंस से खिताब में वज़ीर आज़म का कहना था गजा में जुल्म और दरिंदगी इंसानियत के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। गजा में 9000 बच्चे शहीद हुए, हम उनकी जिंदगियां नहीं बचा पा रहे। गासिब इसराइली फौज की गजा पर बमबारी जारी। खान यूनिस और मकाती में 50 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो गए। इमदादी कार्रवाइयां न होने की वजह से शहादतों में इजाफे का खदशा। अलमल अस्पताल पर बमबारी में 10 फलस्तीनी शहीद, 15 जख्मी हो गए। इसराइली फौज ने नामुल्ला और दीगर इलाकों से बच्चों समेत मुतादिद फलस्तीनियों को हिरासत में ले लिया। गजा में शहादतों की मजमूई तादाद 21,300 से जायद हो चुकी है। शहीद होने वालों में 9,000 से जायद बच्चे शामिल हैं। पाकिस्तान का मौजूदा मुआशी मॉडल नाकारा हो चुका। खातिर ख्वाह कमी के बाद गुर्बत फिर सर उठा रही है। मुआशी तरक्की पायदार नहीं, उसके फवाइद सिर्फ अशराफिया तक महदूद हैं। वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर ने एक रिपोर्ट में कहा पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीलियों की जद में है। पॉलिसी बदलने की सोच पर इत्तफाक तो होता है, लेकिन इस्लाहात को रोका जाता है। हुकूमती अखराजात कम, ज़राई और तवानाई शोबों की खराबियां भी दूर करना होंगी। एक अरसे से हम ये कह रहे हैं पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी और मुआशी बहरानों का बुनियादी ज़िम्मेदार पाकिस्तान का करप्ट अशराफिया है। मुल्क की तबाही का बुनियादी जिम्मेदार करप्ट अशराफिया है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं आज वर्ल्ड बैंक ने भी हमारी बात की तस्दीक की है। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक फंड्स का 90% करप्ट अशराफिया के पास जाता है। करप्ट अशराफिया कभी PP, कभी नून लीग, कभी PTI के साथ मिलकर बरसरे इक़्तिदार है। हाफिज नेबुर रहमान कहते हैं मुल्क भर की मोटरवेज देख लें और कराची हैदराबाद मोटरवेज चले जाएं, पता चल जाएगा नून लीग की कराची में तरजीहात कितनी है। जमात इस्लामी सूबाई हुकूमत भी बनाएगी और कराची का मेयर भी जमात इस्लामी का होगा। थ्योरी में जरदारी साहब के सितारे बहुत अच्छे हैं, पर अगर 8 फरवरी को इलेक्शन होती है किंग मेकर पीपुल्स पार्टी नजर आती। बहुत ज्यादा PMLN को एज दिया गया, बहुत ज्यादा फैसिलिटेट किया गया। सितारे ये भी देख रहे हैं कि मियां साहब की अचानक तबीयत खराब हो जाए और मियां साहब वापस लंदन चले जाए। नवाज शरीफ को अवाम में सरायत कराने का प्लान A नाकाम हो गया। पीपुल्स पार्टी किंग मेकर होगी।
سابق رکن قومی اسمبلی رمیش کمار کہتے ہیں نون لیگ ہمیشہ کی طرح پٹری سے اتر گئی. ہو سکتا ہے نواز شریف کی اچانک طبیعت خراب ہو اور وہ جنوری میں لندن میں نظر آئیں. مریم نواز کو بھی ٹف ٹائم ملے گا. بانی پی ٹی آئی اور آصف علی زرداری کے ستارے بلند. سندھ اور بلوچستان میں پی پی کی حکومت دیکھ رہا ہوں. خیبر پختونخوا میں مختلف سیاسی رہنما نادہندہ نکلے. الیکشن کمیشن نے جرمانے ادا نہ کرنے والے امیدواروں کی فہرست جاری کر دی. بانی پی ٹی آئی، سابق وزیر اعلیٰ محمود خان، تحریک انصاف کے کامران بنگش، تیمور جھگڑا، شوکت یوسفزئی اور اشتیاق شامل. پیپلز پارٹی کے سیکرٹری اطلاعات امجد آفریدی، جماعت اسلامی کے عنایت اللہ خان بھی شامل. الیکشن کمیشن کی آرؤز کو امیدواروں سے جرمانے وصول کرنے کی ہدایت. وفاقی وزیر فواد حسن فواد کو عہدے سے ہٹانے کی درخواست مسترد. سیاسی وابستگی کیس میں الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. کہا فواد حسن فواد کا عہدہ الیکشن پر اثر انداز نہیں ہو سکتا. اے ٹی سی کوئٹہ کے حکم پر خدیجہ شاہ کو رہا کر دیا گیا. 14 روزہ ریمانڈ پورا ہونے پر پولیس نے خدیجہ شاہ کو عدالت میں پیش کیا. جرم ثابت نہ ہونے پر عدالت نے کیس خارج کر دیا. خدیجہ شاہ 9 مئی واقعات سے متعلق کیس میں کوئٹہ پولیس کی تحویل میں تھیں. مذاکراتی کمیٹی کی سفارش پر مزید 34 بلوچ مظاہرین رہا. سیشن عدالت اسلام آباد نے مظاہرین کی ضمانت منظور کر لی. تفتیشی افسر نے رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی. کہا تمام 34 مظاہرین کی شناخت پریڈ مکمل ہو چکی. قانونی تقاضوں کے بعد تمام مظاہرین کو رہا کر دیا گیا. دفتر خارجہ قیاس سرائیوں پر مبنی رپورٹنگ پر تبصرہ نہیں کرے گا. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے سالانہ کارکردگی پر بریفنگ کے دوران ایک سوال پر کہا حافظ سعید کی حوالگی کا مطالبہ افواہیں اور بے بنیاد ہیں. 2023 سفارتکاری کے لیے بہت مثبت رہا. روس سے تعلقات وقت کے ساتھ مزید مستحکم ہو رہے ہیں. آرمی چیف نے امریکہ کا کامیاب دورہ کیا. سعودی عرب کے ساتھ بھی متعدد معاہدے ہونے جا رہے ہیں. ایس ایچ او کے بیٹے کی تھانے میں ہوائی فائرنگ. ایس ایس پی کورنگی نے ایس ایچ او شاہ فیصل وسیم کو معطل کر دیا. ایس ایس پی کا کہنا ہے ایس ایچ او کے بیٹے پر ہوائی فائرنگ کا مقدمہ بھی درج کر لیا گیا. فائرنگ میں استعمال اسلحہ نجی ہے یا سرکاری، اس کی بھی جانچ کی جا رہی ہے. کراچی کی اسکیم 45 میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران ہنگامہ آرائی. بچہ جام بحق. پولیس کا کہنا ہے بچہ مشتعل افراد کے پتھراؤ سے زخمی ہوا تھا. مظاہرین نے الزام عائد کیا بچہ پولیس کی شیلنگ کے نتیجے میں جان سے گیا. آپ لوگوں کو فخر ہونا چاہیے کہ آپ ایک انٹرنیشنلی ریکگنائز اکیڈمی سے کوالیفائی کر کے جا رہے ہیں. آپ لوگوں کی جو ٹریننگ ہے وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ٹریننگ ہے. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور میں ایمرجنسی سروسز اکیڈمی اور ریسکیو ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. محسن نقوی نے تقریب سے خطاب میں کہا اب تک یہ اکیڈمی 24,000 جوانوں کو تربیت دے چکی. جوان یہاں سے ٹریننگ کے ساتھ محبت اور پیار کا پیغام لے کر جائیں. ہمیں 1122 پر فخر ہے. ایک ڈراپ کیچ نے پاکستان کو اچھی سے بری پوزیشن میں دھکیل دیا. میلبرن ٹیسٹ کے تیسرے روز پاکستانی پیسرز نے صرف 16 رنز پر آسٹریلیا کے 4 بیٹرز کو ٹھکانے لگایا. 20 رنز پر عبداللہ شفیق نے مچل مارش کا کیچ ڈراپ کیا. مارش نے 96 رنز بنائے. دن کے اختتام پر میزبان ٹیم نے 6 وکٹوں پر 187 رنز بنا لیے. 241 رنز کی بڑی برتری حاصل کر لی. شاہین آفریدی اور میر حمزہ کی شاندار بولنگ دونوں نے 3 وکٹیں لی. کرکٹ، فن اور انٹرٹینمنٹ. باکسنگ ڈے ٹیسٹ میں حسن علی کا نرالا انداز. تماشائیوں کے ساتھ موج مستیاں. گراؤنڈ میں بیٹھے فینس قومی فاسٹ بالر کے ڈانس مووز کی نقل اتار رہے. مناظر دیکھ کر کمنٹیٹرز بھی لطف اٹھاتے رہے. حسن نے مداح کو ماتھے پر آٹوگراف بھی دیا. ایم سی جی میں ڈیوڈ وارنر کا آخری میچ. آسٹریلوی اوپنر نے پیویلین جاتے ہوئے بچے کو گلوز دیے.
मेलबर्न टेस्ट में तीसरे दिन खाने के वक्फे के बाद खेल ताखीर से शुरू होने की दिलचस्प वजह सामने आ गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इंग्लैंड से ताल्लुक रखने वाले टीवी एम्पायर लिफ्ट में फंस गए थे, जिसके बाद फील्ड एम्पायर ने खेल शुरू नहीं किया था। और मुल्क के बालाई इलाकों में शदीद बर्फबारी, सर्दी की शिद्दत में इजाफा। शिमाली बलूचिस्तान में भी ठंड का राज। कल्लात में पारा -4, कोयटा में -2 और ज़ियारत में -1 रिकॉर्ड। कराची में आइंदा चंद रोज में सर्दी बढ़ने की पेशगोई।